बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा ख़ान और मुनीर नियाज़ी ये कह गए कि एक और दरिया का सामना था मुझे मुनीर, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा। ये बिल्कुल ऐसी ही सूरत हाल इस वक्त पाकिस्तान के लिए है और मुझे याद आ रहा है हज़रत इमाम बरी सरकार का वो अल्फाज, वो सुनहरी हरूफ जो उन्होंने कहे कि मेरे मज़ार के करीब एक ऐसा शहर आबाद होगा जो दुनिया के फ़ैसले करेगा। ये ख्याल मुझे बार बार आता है और हर बार मुझे पाकिस्तान से एक उम्मीद की जो है नई किरण फूटती नज़र आती है। जो लोग पाकिस्तान से मायूस हैं दरअसल वो पाकिस्तान की ना अहमियत को समझते हैं और ना पाकिस्तान की जो इसको बनाने का अल्लाह पाक को जो है मंजूर था उसकी जो है अहमियत को समझ रहे हैं। वो समझ रहे हैं कि शायद ये एक मुल्क है जो कि नेहरू की तरह वो सोचते हैं कि ये नाकाम रियासत होगी और कुछ दिन देर के बाद ये किसी दूसरे मुल्क में जम हो जाएगी। लेकिन आज देख लें पाकिस्तान फ़ैसले करा रहा है, बड़ा फ़ैसला करा दिया। अमेरिका और ईरान की जंग बंद करा दी। किस तरह से पाकिस्तान की मेज़बानी में मुज़ाकरात शुरू हुए। आज मसूद पेशकियान जो हैं वो आ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान अब यहाँ रुकने वाला नहीं है। अल्लाह पाक ने पाकिस्तान को अगर दुनिया की सरबराही का मौका दिया है तो पाकिस्तान कोई मौका हाथ से जाने नहीं देगा। ये बात मेरे जहन में क्यों आई, क्योंकि पाकिस्तान के अक़वाम मुत्तहिदा में मुस्तकिल मंदूब हैं जी, और उन्होंने एक ख़त लिखा है उस्मान जदून ने, और उन्होंने यूक्रेन और रूस से कहा है कि आए मिल बैठकर इस जंग को भी बंद कराते हैं। इस वक्त ज़ोरों पे जंग है। यूक्रेन की तरफ से कोई 1000 के करीब ड्रोन्स जो हैं वो मास्को और इसके इर्द गिर्द गर्दनवा में फेंके गए। बड़ी ही खौफनाक फुटेजेस हैं जिसमें वो उनकी पेट्रोकेमिकल फैक्ट्री और उसके जो गोडाउन्स हैं या उसके जो रखने की जगह हैं वहाँ से तबाही के मनाज़र नज़र आते हैं। और लेकिन उसके बाद कीव पे जो हमले हुए जो कि बैलिस्टिक मिसाइल्स थे और ड्रोन्स हमले थे जो रूस ने किए, उससे भी कई लोगों की जान गई और सैकड़ों हज़ारों जो हैं ज़ख्मी हैं। तो जंग इस वक्त भड़क रही है। ऐसी सूरत हाल में जदून साहब का ये ख़त जो है इस बात की गमाज़ी है कि इन मुज़ाकरात का जो कि स्विट्ज़रलैंड में हुए, जिसको इस्लामाबाद डिक्लेरेशन के नाम से आज जो है दोनों मुल्कों ने साइन किए थे, जिसमें सालस पाकिस्तान था, इससे फ़ारिग होने के बाद पाकिस्तान अब यूक्रेन और रूस की जंग भी बंद कराना चाहता है। ये ख़त है जिसके मंदरजात के मुताबिक पाकिस्तान ने रूस यूक्रेन के तनाज़े के ख़ात्मे के लिए और फौरी जंग के लिए मुज़ाकराती अमल शुरू करने की बात की है, मुतालबा किया है। अक़वाम मुत्तहिदा में मैंने आपको बता दिया उस्मान जदून का ये लिखा हुआ ख़त है। ख़त की कापी मैं साथ लगा रहा हूँ ताकि आप लोगों के जहन में रहे। इस बयान के मुताबिक यूक्रेन तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान ने कशीदगी में फौरी कमी तमीरी सवारतकारी पर जोर दिया है और कहा है कि दोनों मुल्क बैठकर अपने जो मामलात हैं उनको तय करें, किसी तीसरे मुल्क की तरफ ना देखें। यूक्रेन यूरोप की तरफ देखता है और रूस जो है वो अपने इत्तेहादी ममालिक के साथ जो है उनकी तरफ देखता है, जैसे चीन है, शुमाली कोरिया है, ईरान है, बाकी ममालिक हैं। इसमें सब में पाकिस्तान दोबारा से एक और सालसी के लिए, एक और इस्लामाबाद जो है टॉक्स के लिए तैयार हो रहा है। ये ख़त इस बात की गमाज़ी है कि पाकिस्तान आने वाले दिनों में उन तमाम तनाज़ात का, चाहे वो अमेरिका वेनेज़ुएला तनाज़ात हों, चाहे यूक्रेन रशिया तनाज़ा हो, चाहे वो किसी दूसरे मुल्क के साथ यानी शुमाली कोरिया का जनूबी कोरिया के साथ कुछ ही आबनाए पे तनाज़ा हो, उसमें पाकिस्तान ही मरकज़ी किरदार अदा करेगा। उसकी बुनियादी वजह यह है कि दुनिया भर के तमाम ममालिक ने पाकिस्तान को पुरएतमाद साथी करार दे दिया और इसलिए पाकिस्तान के किए हुए मुज़ाकरात पर ना अमेरिका ने चूँ की है ना ईरान ने चरां की है। दोनों की चूँ चरां जो है, जिनकी आवाज़ आ रही थी, वो बंद कर दी गई है। और ये बंद करने का सेहरा जो है पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के सर जाता है। इसमें और किसी का कोई आप कहें अमल दखल है तो नहीं है, सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान का है। तो अब आ जाए उसी बात पर जिस पर इमाम बरी सरकार ने यह बात कही और उसके बाद सूफ़ी बरकत अली ने यही बात कही। तो उन्होंने भी यही कहा था कि इस्लामाबाद में दुनिया के फ़ैसले होने हैं। तो ये दो अल्लाह के वली थे जिनकी पेशगोइयाँ जो हैं 100% जो हैं वो मैं समझता हूँ कि पूरी हो रही हैं और दुनिया के फ़ैसले जो है वो पाकिस्तान में हो रहे हैं। इसके साथ साथ आपको एक पेशगोई और भी बताता हूँ जो कि पिछले दिनों में बड़ी हुई
کہ پاکستان نومبر 2026 میں اپنی اس فیز سے جو کہ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم غربت کی طرف سے ہیں اور امارت کی طرف جائیں گے، اس فیز میں آنے والا ہے۔ یعنی پاکستان میں جو ہے دولت کی ریل پیل ہونے والی ہے۔ اور میں اکثر آپ سے یہ بات کہتا رہتا ہوں کہ پاکستان کی زمین کے اندر بے پناہ خزانہ موجود ہے۔ پاکستان پر دنیا اعتماد کر رہی ہے، پاکستان کے ساحلوں پر دنیا کے جہاز لنگر انداز ہو رہے ہیں، ہماری گوادر پورٹ پر رشیا اپنے جہاز تجارت کے لیے لانا چاہتا ہے، ایران ہمارے ساتھ تجارتی روابط بنانا چاہتا ہے، ہمارے یہاں پٹرول کی قیمتیں ایران کے آنے کے بعد گیس اور پٹرول کی قیمتیں نیچے جانے والی ہیں، تو اس سے پاکستان میں خوشحالی کا ایک نیا دور شروع ہوگا۔ لیکن خدارہ یہ نہ سمجھیے گا کہ اس طرف یہ بات شروع ہوئی ہے اور دوسری طرف جو ہے دولت آنا شروع ہو جائے گی۔ یہ اے ٹی ایم کارڈ نہیں ہے، یہ محنت کی، لگن کی، ایمانداری کی، سچائی کی بات ہے۔ اس کو اسی طرح لیا کیجئے، آہستہ آہستہ دیکھ لیجئے پاکستان ڈومینیٹ کرتا چلا جا رہا ہے، بھارت پیچھے ہٹتا چلا جا رہا ہے، دنیا اب غور سے پاکستان کی بات سنتی ہے۔ یوکرائن اور رشیا بھی جو ہے، یعنی وہ زیلنسکی جو کہ یوکرائن کا اس وقت سربراہ ہے اور پیوٹن جو ہے یہ رشیا کا سربراہ ہے، دونوں بھی پاکستان کی طرف دیکھیں گے اور پاکستان نے اپنا پہلا کارڈ کھیل دیا ہے، کیونکہ ایران امریکہ جنگ بندی کے بعد ہمارے پاس بھی اور کوئی کام نہیں تھا، ہم نے کہا چلیں یہی کام پکڑتے ہیں کہ روس اور یوکرائن کی بھی صلح کراتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی جس طرح اتنے 50 سالہ تنازع کے بعد امریکہ اور جو ہے ایران کی صلح کرا دی گئی ہے، اسی طرح یوکرائن اور رشیا کا معاملہ تو چند سال پر ہے۔ یو ایس ایس آر ٹوٹا، اس کے بعد 20-22 سال تک جو ہے خاموشی رہی، اس کے بعد یہ 4-5-6 سال سے کچھ مسئلے جو ہیں وہ شروع ہوئے، سرحدی تنازعات تھے، کچھ منرلز کے تنازعات تھے، کچھ اس طرح کی دھاتی جو تھی جو زمین سے نکلتی ہیں ان پر تنازع تھا، پھر یورپ کا معاملہ تھا کہ یوکرائن جو تھا وہ یورپ کی جھولی میں جا بیٹھا تھا، رشیا اس سے ناراض تھا تو اس نے جنگ کا آغاز کر لیا، یورپ کے سہارے یوکرائن میدان جنگ میں اترا، آج تک مار کھا رہا ہے۔ یوکرائن کو بڑا نقصان اس وقت تک بھی ماسکو کو نہیں پہنچا سکا ہے، ماسکو نے تحمل کا مظاہرہ کیا ہے کہ ابھی تک اس پر کوئی ایسا ایٹمی حملہ نہیں کیا ہے جس کی وہ استطاعت رکھتا ہے۔ اس کے باوجود دونوں طرف سے جنگ اس وقت بھرپور ہے، سینکڑوں ہزاروں لوگ اور فوجی جو ہیں مارے جا چکے، کچھ قید کر لیے گئے، کچھ علاقوں پر رشیا کا اس وقت بھی قبضہ ہے۔ یوکرائن جو ہے وہ اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہا ہے، یورپ مدد تو کر رہا ہے لیکن یہ مدد ایسی مدد ہے جس میں سے وہ رشیا کو جیت نہیں سکتا، صرف سروائیو کر سکتا ہے، یعنی آنے والا بوم اور ڈرونز جو ہے اس کو روک سکتا ہے۔ یہ کوئی ایسی مدد نہیں ہے کہ وہ رشیا کو فتح کر لے گا، اور فتح اب ملکوں کو نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اب یہ کنسیپٹ ہی پرانا ہو گیا کہ فلاں بندہ نکلا اور اس نے آدھی دنیا فتح کر لی، اسکندر تھا یا چنگیز تھا، اس نے آدھی دنیا فتح کر لی۔ اب یہ کنسیپٹ ہی بدل گیا ہے، اب آپ اس کو اکنامیکلی فتح کر سکتے ہیں، آپ ان کو نظریاتی طور پر فتح کر سکتے ہیں، آپ ان کو جو ہیں ایک اچھے ہمسائیگی ذریعے ہی، یعنی اچھے ہمسائے کے ہونے کے ناطے ہی اس کی مدد کر کے اس کو فتح کر سکتے ہیں۔ یہ بھارتی سوچ جو ہے یا بھارتی غنڈہ گردی ہے، یہ جو سوچ دوسرے علاقوں پر قبضہ کرنے کی سوچ ہے، اس سے باہر نکلنا ہوگا۔ امام بری سرکار اور صوفی برکت علی کی یہ باتیں جو ہیں یہ 100% ٹھیک ہیں۔ آج لکھ لیجئے، نومبر سے ہم ترقی کا سفر شروع کریں گے، نومبر 2026 سے، سال بھی بتا رہا ہوں، نومبر 2026 سے ہم ترقی کا سفر شروع کریں گے۔ اس میں مشکلات بھی آئیں گی، اس میں ہرڈلز بھی آئیں گی، اس میں ہماری اپنی جہالت بھی آئے گی، اس میں ہماری نا امیدی اور مایوسی بھی آئے گی جو ہمیں اللہ پاک کی ذات سے ہے، لیکن 27 رمضان کو بنائے جانے والے اس ملک کے لیے اللہ پاک نے اور بہت ساری برکتیں، فضیلتیں اور عزتیں رکھی ہوئی ہیں جو ہمارے مقدر میں اسی صورت میں آئیں گی جب توکل اللہ پر ہم عمل کرتے ہوئے کام کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔